3 घंटे बयान हुआ, कोई हिला नहीं। तो ये बारिश से हम भाग जाए, 2 बूंद गिरे बुर्र से हम भाग के खत्म कर दे, ऐसा नहीं है। आओ बरसो ना बेटा, बरसो भाई, बरसो ना, हमको इंतजार कर रहे हैं, हमको इंतजार कर रहे हैं। बारिश के कतरे आए, हम उसको नहुसत नहीं मानते हैं, हम ये कहते हैं कि मेरे रब ने खुश हो करके रहमतों की इसलिए भागने वगैरह मसला नहीं। बारिश है भाई, रब का काम है, वो अपना करे, बंदों का काम है अपना कर रहे। तो इसके लिए लाइट चली जाए भाग जाओ नहीं, बारिश आ जाए भाग जाओ नहीं, भाई भीग जावा जाए घरे चंद कह लिया जाए, बस इतने तो हुई जी जी। बाकी तकरीर जारी रहेगी अपने वक्त तक इंशाअल्लाह, ज्यादा टाइम नहीं लेकिन वक्त तक तकरीर जारी रहेगी। तो बात ये चल रही थी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम रोते रहे। जब जमाना गुजर गया कि ये मतलब रुखसारों के बीच में आपके गड्ढे पड़ गए रोते रोते। अच्छा, जो जमीन पर रिवायत मौजूद है कि जमीन पर आपके आंसू जो टपकते थे तो किसी से लौंग बनता था, किसी से दालचीनी बनती थी। ये खुशबूदार चीजें जो रब ने पैदा की हजरत आदम के आंसुओं का सदका है। सुभान अल्लाह। तो आप रोते रहे। एक दिन रब के हुजूर अर्जी लगाई, मेरे परवरदिगार मेरी लफ्ज़ों को माफ कर दे, वास्ता देता हो तेरे महबूब का। रब ने इरशाद फरमाया, प्यारे आदम ये नाम तुम्हें किसने बताया? हज़रत आदम ने अर्ज़ी लगाई, मौला जब जन्नत में तूने मेरे बदन में रूह डाली और मैंने आंखें खोली तो मैंने जन्नत के दरख्तों के पत्तों पर देखा, एक तरफ था ला इलाहा इल्लल्लाह तो दूसरी जानिब था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैंने जन्नती दरवाज़ों पर देखा, हूरे दिलमा की पेशानियों पर देखा, जहाँ तेरा नाम था वहीं ये मुबारक नाम भी जुड़ा हुआ था। मैंने समझ लिया ये जरूर तेरा कोई महबूब है जिसे अपने नाम के साथ मिला कर रखा है। तो मेरे परवरदिगार सदका तेरे महबूब का मेरी तौबा कबूल फरमा ले। तो रब ने इरशाद फरमाया, प्यारे आदम तुमने वसीला बड़ा पकड़ा, इसलिए जाओ मैंने अपने महबूब की वजह से तुम्हारी तौबा कबूल फरमाई। तो हजरत आदम की तौबा भी नबी के सदक़े कबूल हुई है। तो इस रूए जमीन पर परवरदिगारे आलम ने एहसान फरमाया कि जो आदम का भी किबला हो वो महबूब रब ने हम गुनहगारों को अता फरमाया। तो मकामे नबूवत को समझने की जरूरत है, क्योंकि ये कोई बच्चों का खिलौना नहीं कि जो चाहे बकवास करके चला जाए। नहीं साहब, अल्हम्दुलिल्लाह इस दीन पर उलमा की पहरेदारी कल भी मौजूद थी, आज भी है और सुबह क़यामत तक रहेगी। इसलिए बंदे को चाहिए कि वो अपनी तमाम तर औकात को देख करके गुफ्तगू करे, क्योंकि कहाँ सैयदे लामका का मामला, कहाँ हम जैसे गुनहगारों का मामला। इसलिए रब तबारका व तआला ने जिस अजीम हस्ती को इस जमीन पर मरऊस फरमाया, उस अजीम हस्ती को हम गुनहगारों के हाथों में दामन दे करके कुरान में इरशाद फरमाया, लक़द मन्नल्लाह, मेरे प्यारे बंदो मैंने तुम पर एहसान किया। मन्नल्लाह का लफ्ज जो कुरान में आया है, मन्ना यमन्नो के माने एहसान के होते हैं कि अल्लाह ताला ने एहसान कर दिया। किस पर एहसान कर दिया? मोमिनीन का लफ्ज आया है।
لقد من اللہ علی المؤمنین، یعنی ایمان والوں پر رب نے احسان عظیم فرمایا۔ کس چیز کا احسان ہے یہ؟ اس بعث فیہم رسولا، کہ ان کے بیچ اپنا محبوب اتار لیا۔ سبحان اللہ، یہ ایمان والوں پر احسان ہے۔ تو احسان کا شکریہ اسی ربیع الاول کے جب وہ پیدائش کی تاریخ قریب آتی ہے تو اس کا شکر ادا کرنے کے لیے ہم ایسے جو ہے اکٹھا ہو کر کے ان پر درود و سلام پڑھتے ہیں، ذکر کرتے ہیں کہ میرے مالک تیرا احسان ہے، 1450 سال گزرنے کے بعد آج بھی یہ تیرے بندے، تیرے محبوب کے امتی آج بھی بیٹھ کر کے ان کو یاد کر رہے ہیں، اور قیامت تک یہ چرچا چلتا رہے گا، یہ ذکر ان کا ہوتا رہے گا۔ تو ہمیں مقام نبوت کو جاننے کی ضرورت ہے، کیونکہ پروردگار عالم نے بھائی حضرت آدم سے لے کر کے عیسیٰ تک تمام نبیوں میں جسے سب سے بڑی فضیلت عطا فرمائی وہ میرے سرکار کی ذات ہے۔ یہاں تک کہ قرآن سے بھی افضل مصطفیٰ جان رحمت کی ذات کو قرار دیا گیا، کیونکہ قرآن اترنے والی چیز ہے اور محبوب وہ ہیں جن پر اتری۔ سبحان اللہ، قرآن اترنے والی چیز ہے اور محبوب کی ذات وہ ہے جس پر اتری۔ تو جس پر اتاری گئی اس کی فضیلت پہلے ہے، اترنے والے کی فضیلت اترنے والے کی فضیلت بعد میں ہے۔ ایسے ہی دین کے جتنے احکام ہیں ان میں پہلے نبی کی ذات ہے، وضو بعد میں، پہلے نبی کی ذات ہے، نماز بعد میں، پہلے نبی کی ذات ہے، روزہ بعد میں، پہلے نبی کی ذات ہے، حج و زکات بعد میں، کیونکہ یہ اعمال ہے اعمال، اور مصطفیٰ جان رحمت کی وہ ذات ہے کہ جن کی وجہ سے یہ عمل دیا گیا، تو جن کی وجہ سے دیا گیا ان کا تذکرہ پہلے ہوگا، جس کو دیا گیا اس کا ذکر بعد میں ہوگا۔ اب بھائی آدمی کوئی خالی نماز لے کر کے بیٹھ جائے اور ساری چیزوں کو بھول جائے تو وہ بدقسمتی ہے۔ بھائی نماز تو سارے فرائض میں سب سے اہم فریضہ ہے، اس کو تو ادا ہی کرنا ہے، اس سے تو کوئی چھٹکارا نہیں۔ لیکن اعمال میں جہاں بھی تذکرہ آپ کرو گے دل میں پہلے خیال محبوب کا آئے گا، عمل کی ابتدا بعد میں ہوگی۔ سبحان اللہ۔ تھوڑی سی مطلب چھوٹی سی ایک مثال دے دیں آپ کو۔ وضو تو جانو تو وہ سبے ارے جو جمعہ کے کرو تو وضو میں جو فرائض ہیں وہ کتنے ہیں؟ جن کے مارا بہت لوگ نہ بولو سے کہ ہم غلط نہ بن جائے، کاہے غلط نہیں، جب صحیح یاد کیا ہو تو صحیح بتاؤ۔ وضو کا کتنا فرض ہے؟ 4 نہیں 5 نہ ہے، آگے نہ جائے، 4 ہے۔ وضو میں 4 ہے۔ اچھا ان چاروں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا، چاروں فرض کا ذکر رب نے قرآن میں کیا۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم، پہلا فاغسلوا وجوہکم، پہلا فرض ہے اپنے چہروں کو دھلو۔ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین، یعنی چہرہ دھلو، اپنے کوہنیوں سمیت ہاتھوں کو دھلو، سر کا مسح کرو اور اپنے دونوں پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھلو۔ یہ 4 فرض ہے جو رب نے قرآن میں بیان کیا۔ تو پہلا فرض کیا ہے قرآن میں؟ پہلا فرض وضو کا چہرہ دھلو۔ جھوٹ نہ بولو، صحیح بتاؤ، پہلے چہرے دھلت ہو۔ صحیح بتاؤ، پہلے چہرہ دھلتے ہو۔ تو
तो सब लोग अरे चुपा ना नहाए हो तो नहाए चुके हो तब बोली बात बात ये मोहम्मद कहा था पहले नहावा